कुछ लोगों के आते ही खुशियां मान पड़ जाती हैं। क्या ये नज़र बद है? हर तारीफ करने वाला खैर ख्वाह नहीं होता। बाज नज़रें असर छोड़ जाती हैं। क्या कभी सब ठीक चल रहा हो और अचानक से बिगड़ जाए? लोग इसे नज़र कहते हैं। औरत हो या मर्द, नज़र किसी की भी लग सकती है, मगर निशानियाँ क्या हैं? और नज़र की भी दो निशानियाँ होती हैं, एक प्यार की नज़र, एक हसद और नफरत की नज़र। आज हम बात करेंगे उन 5 आदतों की जिन्हें लोग नज़र बद से जोड़ते हैं। क्या कभी बगैर वजह सब कुछ बिगड़ने लगता है? क्या हर खुशी के बाद अचानक परेशानी आ जाती है? क्या कुछ लोग सामने मुस्कुराते हैं मगर दिल में कुछ और रखते हैं? आज हम बात करेंगे ऐसे लोगों की आदतों पर जिनसे बचना ज़रूरी है, और आखिर में मैं बताऊंगी आपको सबसे ख़तरनाक नज़र किसकी मानी जाती है। अक्सर लोग नज़र बद का जिक्र करते हैं, मगर असल बात सिर्फ नज़र नहीं बल्कि बाज़ लोगों की हसद, मनफी सोच और बुरी नीयत भी इंसान पर असर डालती है। आज की वीडियो में हम जानेंगे 5 निशानियां ऐसे लोगों की जिनसे मुहतात रहना बेहतर है, और आखिर में अहम हकीकत भी जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ शाज़ी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शाज़ी लाइफ हैंडबुक। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम आल्सो फाइन। लेट्स स्टार्ट टुडेज़ व्लॉग। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हुए जहाँ पे बहुत ही खूबसूरत अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मौसम कर दिया। इतनी शदीद गर्मी में मैं कपड़े धो रही थी ऊपर, तो इतनी ज़्यादा शदीद गर्मी थी, मैंने दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की। मैं ख़ुद को कोई वलीउल्लाह नहीं कहना चाह रही हूँ, नाउज़ुबिल्लाह, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मैंने दुआ की कि या अल्लाह, इतनी शदीद गर्मी है और काम है सर पर, इतनी ज़्यादा, इतनी धूप ऐसा, तो मौसम अच्छा कर दें। सुबह सुबह ही इतना ज़्यादा 8-9 बजे इतनी ज़्यादा तल्ख धूप निकल आती है कि वो इरिटेट कर रही होती है। तो एकदम से इतना खूबसूरत मौसम, बादल आए और इतनी प्यारी प्यारी ठंडी ठंडी सी हवा चलने लग गई। बहुत ही खूबसूरत मौसम हुआ। मैंने कपड़े वॉश करके मैंने सोचा कि बच्चों के लिए लंच में अब दोपहर के लिए जो है वो कड़ी पकौड़ा बना लेती हूँ, साथ चावल बनाती हूँ। तो साथ में कड़ी पकौड़ा बना रही थी और चावल बना रही थी, साथ सफाई वगैरह की, किचन की डीप क्लीनिंग कर ली आज। तो साथ मौसम बहुत खूबसूरत था, इसलिए ठंडा हो गया था थोड़ा सा, तो मैंने किचन को भी डीप क्लीन कर लिया। एक हफ़्ता आराम से गुजर जाएगा। तो साथ साथ में अपना बहुत ही खूबसूरत सा टॉपिक मैंने सेलेक्ट किया कि नज़र बद किसकी होती है और कैसी होती है, किसकी लगती है नज़र बद। असल में नज़र बद है क्या? किसी मर्द की हो या औरत की हो, इसकी 5 निशानियाँ। सबसे ख़तरनाक नज़र किसकी लगती है? बहुत ही खूबसूरत सा टॉपिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, और इसके कुछ पॉइंट्स मैं बताऊँगी आपको। अगर आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग पाए जाए जिनमें ये निशानियाँ पाई जाएँ, तो आप समझ लीजिएगा ये जो है वो नज़र बद वाले लोग हैं, और इनसे बचने का सलूशन भी मैं आपको बताऊँगी। तो मेरे साथ जो है वो जुड़े रहिएगा। एंड वाले पॉइंट बहुत ही खूबसूरत हैं। तो लेट्स स्टार्ट। पॉइंट नंबर 1, हद से ज़्यादा हसद करना। जो शख्स दूसरों की खुशी बर्दाश्त ना करे, हर कामयाबी पर जले। लोग कहते हैं ऐसी सोच मनफी असर डालती है, और हकीकत में आपकी जो है वो हद से ज़्यादा आप पे कोई जले, आपकी नेमतों पर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अता की हैं, हसद करे, तो ऐसे लोग जो होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। जब कोई शख्स आपकी खुशी, कामयाबी या खूबसूरती देखकर खुश होने की बजाय जलने लगे, ये मनफी सोच की अलामत होती है। और ऐसे लोगों से बचने के लिए चारों कुल पढ़ें, अपने ऊपर, अपने बच्चों के ऊपर, अपने शौहर के ऊपर, अपने घर के ऊपर चारों कुल पढ़कर फूंक मारें, और अपने बच्चों को और ख़ुद को जो है वो नज़र बद से बचने की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें कि या अल्लाह, इन हासिदीन और बुरी नज़र वालों से बचाना। आमीन सुमा आमीन। नंबर 2, सामने तारीफ पीछे नफरत। कुछ लोग इतने ज़्यादा, ये सबसे ज़्यादा डेंजरस लोग होते हैं। ये पॉइंट वाले लोग जो है ना, वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। अगर ऐसे लोग आपके इर्द गिर्द आपको नज़र आएँ, आपको महसूस हो, ऐसे लोग आपको मिलें, आपके साथ जुड़े हुए हों, ऐसे लोगों से बचें। कुछ लोग सामने बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रहे होते हैं, बेजा किस्म की खुशामद कर रहे होते हैं, मगर दिल में हसद रखते हैं और पीछे जाकर बुराई करते हैं। पीठ पीछे हद से ज़्यादा बुराई कर रहे होते हैं आप। ऐसे लोग सबसे ज़्यादा मुनाफिक होते हैं, क्योंकि तारीफ़ तो करते हैं मगर दिल साफ़ नहीं होता ऐसे लोगों पर। मुँह पर तारीफ़ करेंगे और दिल में जलन। ऐसे लोगों के बारे में अक्सर कहा जाता है कि इनकी नज़र लगती है। इनका सलूशन, इन लोगों से बचने के लिए इनका वाहिद सलूशन है, चारों कुल पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें, अपने ऊपर, अपने घर पर, अपने बच्चों पर पढ़कर दम करें, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से नज़र बद से ऐसे लोगों से बचने की दुआ करें। नंबर 3, हर चीज़ पर गहरी नज़र रखना। कुछ लोग हर चीज़ को बार बार देखते हैं, जांचते हैं, और दूसरों की नेमतों पर नज़र जमाते हैं। अल्लाह की अता करदा नेमतों पर अगर आपकी हर चीज़ पर को गौर से कोई देख रहा है, और क्या करते हैं कि हर आपकी चीज़ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर आपको अच्छे कपड़े अता किए हैं, घर में अगर नई फ्रिज आ गई है, नई चीज़ें आ गई हैं, वॉशिंग मशीन आ गई, कोई भी चीज़ आपके घर में नया, आप कोई भी सामान लेकर आते हो,
اس کو جو ہے وہ عجیب طریقے سے عجیب نظروں سے دیکھیں اور یہی کہیں بھائی بڑی بات ہے، آئے روز ان کے گھر میں یہ چیز آ رہی ہے، فلاں چیز لے کر آ رہے ہیں، یہ لوگ تو ایسے، ان کے یہاں سے پتہ نہیں کہاں سے پیسہ آ رہا ہے، یا یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ ایسی چیزوں سے بچیں، ایسے لوگوں سے بچیں۔ سب سے پہلے آپ کے گھر پر آپ نیا کپڑا پہنتے ہو، کپڑا پہننے کی دعا پڑھیں۔ آپ اپنے بچے کو پہنا رہے ہو، سب سے پہلے کپڑا پہننے کی دعا پڑھیں، آیت الکرسی پڑھ کر پھونک ماریں، اب چاروں کل پڑھ کر اپنے جو بھی گھر میں کوئی چیز نہیں لے کر آتے ہو تو ایسے حاسدین سے بچنے کے لیے بہتر ہوگا کہ اس کو فوراً اس کے اوپر جو ہے وہ چاروں کل پڑھ کر دم کریں چیزوں کے اوپر اپنی، اور ایسے لوگوں سے بچانے کی کوشش کریں، کیونکہ ایسے لوگ آپ کی تعریف نہیں کریں گے، وہ مقابلہ کریں گے، برداشت نہیں ہوتا، وہ خود سے موازنہ کرنے لگ جاتے ہیں۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا، وہ دوسروں کی خوشیوں کو برداشت نہیں کرتے، ہر وقت خود سے موازنہ کرنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں کہ بھائی اس کے پاس تو فلاں چیز بھی ہے، ہمارے پاس تو نہیں ہے، اس کے پاس ہے، ہمارے پاس نہیں ہے۔ ایسے کرنے والے لوگوں سے بچیں، چاروں کل پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں، درود شریف پڑھیں، اپنے اوپر اپنے بچوں کے اوپر دم کریں، کپڑا اچھا پہنیں، یا کوئی بھی چیز آتی ہے تو دعا پڑھ کر اس کے اوپر پھونک ماریں۔ نمبر 4، خوشی دیکھ کر خاموش ہو جانا، پریشان ہو جانا۔ جو لوگ آپ کی کامیابی پر مبارکباد بھی نہ دیں آپ کو اور اندر ہی اندر پریشان ہوں، یہ حسد کی نشانی ہو سکتی ہے۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا بڑے منافق ہوتے ہیں، جو سب سے زیادہ خطرناک جو ہوتے ہیں نا، دوسروں کی خوشی کو دیکھ کر بے چین ہو جاتے ہیں۔ جب کسی کی ترقی یا خوشی ان سے برداشت نہ ہونا تو لوگ اسے بری نظر سے جوڑتے ہیں، اور حقیقتاً ایسے لوگوں کی نظر لگتی ہے اور کھا جاتی ہے ایسے لوگوں کی نظر۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ سب سے خطرناک نظر کس کی لگتی ہے۔ لوگوں کے مطابق سب سے خطرناک نظر اس شخص کی سمجھی جاتی ہے جو دل میں حسد رکھتا ہو، چاہے وہ عورت ہو یا مرد، یعنی جن سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، نیت اہم ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، نظر چہرے سے نہیں نیت سے پہچانی جاتی ہے۔ اپنی خوشیوں کو ہر ایک کے سامنے نہ سجائیں، ہر آنکھ دعا دینے والی نہیں ہوتی ہے۔ نظر سے زیادہ خطرناک حسد ہے، اس سے بچیں بھی اور دوسروں کے لیے دل صاف رکھیں۔ اپنی کامیابی چھپائیں نہیں، مگر ہر کسی پر ظاہر بھی نہ کریں۔ ہر کسی پر ایسے لوگ جو دیکھ لیے ہیں نا آپ نے، جن میں یہ 5 نشانیاں پائی جاتی ہیں، ان سے خاص طور پر اپنی خوشیاں، اپنی نعمتیں ان سے چھپانے کی کوشش کریں۔ خود بھی دعا دیں۔ اپنی کامیابی کو چھپانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے، اپنی کامیابی چھپائیں نہیں مگر ہر کسی کے سامنے ظاہر بھی نہ کریں۔ خود بھی دعا دیں، دوسروں سے بھی دعا لیں، یہی بہترین حفاظت ہے۔ یاد رکھیں، پاک دل انسان کبھی کسی کو نظر نہیں لگاتا۔ خوشی کی نظر لگنا، پیار کی نظر لگنا، اس پہ جو ہے وہ دعا پڑھتے ہو تو آپ وہ اثر کرتی ہے۔ جو نظر بد ہوتی ہے نا، اس پہ دعا سے پہلے اپنی حفاظت کے لیے آپ جو ہے نا وہ دعا پڑھ کر، کلمات پڑھ کر، آیت الکرسی چاروں کل پڑھ کر پھونکیں تاکہ نظر بد نہ لگے، اور وہ کھا جاتی ہے۔ حسد کی نظر جو ہے نا وہ انسان کو کھا جاتی ہے اور برباد کر دیتی ہے، خوشیوں کو تباہ کر دیتی ہے۔ ہر کسی کو اپنی خوشیاں مت بتایا کریں، عاجزی اختیار کریں، اللہ کا شکر ادا کریں۔ یہ کچھ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جو میں آپ کو حفاظتی وہ بتا رہی ہوں۔ دعائیں اور حفاظتی اذکار پڑھیں، منفی لوگوں سے مناسب فاصلہ رکھیں، یہ سب سے زیادہ بہترین آپ کی جو ہے نا وہ سیفٹی ہے۔ سیفٹی کے کچھ اصول میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہر کسی کو اپنی خوشیاں مت بتایا کریں، عاجزی اختیار کریں، اللہ کا شکر ادا کریں، دعائیں اور حفاظتی اذکار پڑھیں، منفی لوگوں سے مناسب فاصلہ رکھیں۔ ہر مسکراہٹ جو ہے نا وہ سچی نہیں ہوتی، ہر تعریف خلوص نہیں ہوتی ہے۔ اپنی خوشیوں کی حفاظت آپ کو خود کرنی ہے، کسی کے سامنے نہ کھولیں۔ ہر کسی کے سامنے کھولنا جو ہے نا وہ بھی مناسب نہیں ہوتا۔ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ زندگی میں سکون، برکت اور حفاظت رہے تو حسد سے بچیں، دعا میں رہیں، اور ہر ایک پر فوراً بھروسہ نہ کریں۔ نظر بد والی عورت ہو یا مرد ہو، اس کی یہ 5 نشانیاں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، ان سے بچنا جو ہے وہ، ان سے حفاظت کرنا اب ہم سب کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا میرے چینل کو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک میں، نیکسٹ ویڈیو میں اسٹرانگ سے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔